को धूप में रख देना चाहिए। ये जब हम धूप में रखेंगे ना तो इसको दर्जा हरारत इसको हरारत वो मिलेगी उसको, ये ऐसा करने से इसको हरारत पहुंचाई जाती है और आइंदा 24 घंटों तक वही दर्जा हरारत कायम रहना चाहिए। बिल्कुल ठीक। और 9 से 14 दिन के बाद इससे लार्वे निकलने शुरू हो जाते हैं। और कपड़े की पोटली को खोल कर देख लें, अगर 200 से 300 लार्वे नजर आए तो शहतूत की नरम पत्तियां अंडों के गिर्द रख दें ताकि लार्वे उन पर चढ़ जाएं। बिल्कुल ठीक। ये अंडों वाले कपड़ों को चारपाई पर हमवार बिछाकर उनके ऊपर जाली या जालीदार कपड़ा रखकर उसके ऊपर चंद पत्ते रख दें। सही। और लार्वे आहिस्ता आहिस्ता पत्तों पर चढ़ जाते हैं। इन पत्तों को उठाकर हिफाजत से रख लें। ये ख्याल रखना चाहिए कि पत्तों को अंडों के ऊपर न रखा जाए। सही। ये तमाम अमल बंद कमरे में होना चाहिए या ऐसी जगह पर जहां हवा के झोंकों का गुजर ज्यादा ना हो। ठीक है। तेज हवा में ये नुकसानदेह होता है। बकाया अंडों को पहले की तरह बांधकर वापस लिहाफ में रख लें और दूसरे दिन भी पहले तरीका से अंडों से लार्वे अलग कर लें। और इस अमल से एक पैकेट से तकरीबन 3-4 ग्रुप बन जाते हैं। हर तारीख के लार्वे अलग रखने पड़ते हैं ताकि परवरिश में आसानी रहे। सही। और अफजाइशी कमरा को पहले 1 पाव का मतलब 250 ग्राम गंधक जलाकर बंद रखना चाहिए ताकि इसमें मौजूद तमाम जरासीम तल्फ हो जाएं। बिल्कुल। ये डिसइंफेक्शन बहुत जरूरी है। और मली साहब, बाज लोग चौकी, स्टैंड या मेज जिनके चारों पाए पानी से भरे प्यालों में रखे हों उन पर सफेद कागज बिछाकर अंडे फैला देते हैं और उन्हें अफजाइशी ट्रे में रखकर टोकरी, जाली या जालीदार कपड़े से ढांप दिया जाता है। सही। कोयला जलाकर और बल्ब या ओपलों की आग से कमरे का दर्जा हरारत तकरीबन 25 दर्जा सेंटीग्रेड तक रखा जाता है और कमरा में धुआं नहीं होना चाहिए। ठीक है। हरारत का अंदाजा लगाने का आसान तरीका यह है कि कमरा में ना ज्यादा गर्मी महसूस हो और ना ही सर्दी। ठीक है। और कमरा को 8 रोज तक यकसा गर्म रखें। वाह। इस दौरान दूसरे या तीसरे दिन मुर्गी या किसी परिंदे के पर से अंडों को आहिस्ता आहिस्ता हिलाएं ताकि सब अंडों को मसावी हरारत पहुंचे। सही। लार्वे निकलने से पहले अंडों का रंग सफेदी माइल हो जाता है। ठीक है। ये याद रखें, जिससे अंदाजा हो जाता है कि लार्वे जो है वो निकलने वाले हैं। ठीक है। जब लार्वे निकलना शुरू हो तो शहतूत के पत्तों को साफ करके बारीक कुतरकर अफजाइशी ट्रे, मेज या चौकी के गिर्द रख दें। ठीक है। नौजायदा लार्वे जाली से निकलकर पत्ते खाना शुरू कर देते हैं और जब कीड़े पत्तों पर चढ़ जाएं तो इनको अलहदा कर लें। इसके लिए अफजाइशी ट्रे की जाली को रद्दी कागज पर आहिस्ता से उलट कर लार्वों और पत्तों का मुस्ततील नुमा प्लेटफॉर्म बना लें और इनको कमराए हैजानियत या जिसको हम कहते हैं इंक्यूबेशन जिसमें कर रहे हैं उससे निकालकर दूसरे कमरा में मुनासिब दर्जा हरारत पर रख लें। ठीक है। क्योंकि इस तरह खर्च ज्यादा आता है इसलिए आम पहले बताए गए, मैंने जो पहले बताया तरीका, सादा तरीका, उसी पर ही रेशम के कीड़े पालने का काम शुरू कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है सर। लार्वेओं की परवरिश के हवाले से कौन कौन से अमूर हैं जिनका मलहूज़े खातिर रखना आप समझते हैं कि जरूरी है और इस बारे में आप क्या मशवरा देते हैं? मली साहब, लार्वों की परवरिश के मामले में मैं ये अर्ज करूं कि 1 औंस अंडों से पैदाशुदा कीड़े पालने के लिए दरमियाना उम्र के शहतूत के 35 से 40 दरख्त दरकार होते हैं और छोटे कीड़ों को मुलायम पत्ते कुतर कर दिन में 5-6 दफा देना चाहिए। सही। और नरम और मुलायम पत्ते। जब लार्वे बड़े हो जाएं तो हस्बे जरूरत खुराक रोजाना 4 दफा देनी चाहिए। ठीक है। और अमले क्रीजी के दौरान जब मोल्टिंग उसके दौरान लार्वा कुछ नहीं खाता, याद रखें। ठीक है। और खुराक देने से पहले कमजोर, बीमार और मरे हुए कीड़ों को उठाकर दबा देना चाहिए ताकि दूसरे कीड़े मुतासर ना हो। सही। और रेशम का कीड़ा बहुत नाजुक तबा होता है, ये याद रखें। ठीक है। इसलिए बासी, खुश्क और गर्म पत्ता डालने से बीमार हो जाए। और मली साहब, पीले, नाकिस और गर्दो गुबार से भरे हुए पत्ते वो नहीं देने चाहिए। ठीक है। अगर मौसम खराब हो तो पत्तों को साया में रखकर सुखा लेना चाहिए और कीड़ों में बीमारी के असरात हों तो उन्हें अफजाइशी ट्रे या खुराक के प्लेटफॉर्म साफ करके नई खुराक दी जानी चाहिए। सही। और 20 दिन तक पत्ते कुतर कर डाले जाएं। इसके बाद सालम पत्ते दिए जाते हैं। ठीक है। और बाद अज़ां तकरीबन 25 से 30 सेंटीमीटर लंबी शाखें बमह पत्तों के डाली जाती हैं और अच्छी फसल का इन्हिसार चौथी क्रेज के
بعد وافر مقدار میں خوراک مہیا کرنے پر ہے. ٹھیک ہے. اور ملی صاحب ریشم کے کیڑوں کی افزائش اور پتا کھانے کا عرصہ 22 سے 27 دن تک ہوتا ہے. اچھا. انڈوں سے بچے نکلنے سے لے کر پہلی کریز تک حفاظت اور توجہ کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اور دوسری اشارہ کے دوران لاروے پہلے روز پتے کم کھاتے ہیں، لیکن دوسرے اور تیسرے روز ہم نے دیکھا ہے کہ ان کی خوراک کھانے کی رفتار وہ تیز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور لاروے قدرے فربا ہو جاتے ہیں. اور دوسرے روز افزائشی بستر تبدیل کر کے 3 گنا بڑی جگہ پر پھیلانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اس اشارہ کے دوران پتے نسبتاً بڑے سائز کے دیے جاتے ہیں. اور کریز دوم جو یعنی سیکنڈ جو اس کی مولٹنگ ہے اس کے بعد لاروے پرانے افزائشی بستر سے الگ کر دیے جاتے ہیں. اور تیسری اشارہ کے دوران کیڑے جسامت میں کافی بڑھ جاتے ہیں اور اسی مناسبت سے بڑے پتے بطور خوراک مہیا کیے جاتے ہیں. اور دوسرے روز لارووں کے افزائشی بستر تبدیل کر کے کشادہ جگہ مہیا کی جاتی ہے. اور یاد رکھیں کہ لارووں کی پرورش چارپائیوں پر ڈال کر بھی کی جاتی ہے. صحیح. کریز چہارم کے بعد کیڑوں کو کافی خوراک اور جگہ کی ضرورت ہوتی ہے اور مزید مچان بنا کر مناسب اور ضرورت کے مطابق جگہ اور خوراک مہیا کی جاتی ہے. صحیح. ملک صاحب 1 اونس تخم اب ریشم کی پرورش کے لیے 10 سے 12 میٹر لمبی اور 1 سے 1.5 میٹر چوڑی چٹائیوں کی ضرورت پڑتی ہے. اچھا. اور یاد رکھیں چٹائیوں کا کام سرکنڈوں کی چک سے بھی کیا جا سکتا ہے. صحیح. اس اشارہ کے دوران دوسرے روز بستر تبدیل کرنا ضروری ہے. بہت بہتر. اور 8ویں روز لارووں کے افزائشی بستر تبدیل کر کے تقریباً 25-30 سینٹی میٹر لمبی ٹہنی کی پہلی خوراک شمالن جنوباً اور دوسری شرقن غربن رکھ دیں. اس طرح سے چوکور خانے بن جائیں گے. ان میں مناسب وقفے پر شہتوت کے پتے ڈالتے جائیں. صحیح. جب تقریباً 75% 75% لاروے پتے کھانا چھوڑ دیں اور اپنا منہ اوپر اٹھا کر غیر متحرک ہو جائیں تو خوراک دینا بند کر دیں. ٹھیک ہے. ہلنا جلنا بند کر دیں. صحیح. اس وقت گندم یا جو کے سوکھے نالوے کے گٹھے بنا کر لارووں کے درمیان اور ارد گرد لگا دیے جائیں تاکہ کیڑے کو خول بنانے کے لیے علیحدہ اور کشادہ جگہ میسر ہو سکے. ٹھیک ہے. جگہ کی تنگی کی وجہ سے عمدہ کویا نہیں بنتا اور کویا یعنی کوکون جو ہے بنانے سے پہلے کیڑے کا جسم شفاف ہو جاتا ہے. صحیح. اور یہ پیوپا کی بات ہو رہی ہے. جی جی. اور خوراک کھانی بند کر کے پیوپا بنانے کی جگہ تلاش کرتا ہے. صحیح. بعد ازاں لاروا اپنے جسم سے تمام فضلہ خارج کر کے منہ سے ریشہ نکال کر اپنا ریشمی خول بنانا شروع کر دیتا ہے. اور 3-4 دن کی مسلسل محنت سے پیوپا اپنا خول تیار کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ ہے اس طرح کوئے بن جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا سر، اب یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ کویا کو ذخیرہ کیسے کیا جائے؟ یہ ملی صاحب کیڑوں کے کویا کی شکل اختیار کرنے کے بعد بھی کچھ لاروے ایسے ہوتے ہیں جو خوراک کی تلاش میں پھرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرے لارووں کے تنے ہوئے جالے توڑ دیتے ہیں. ایسے کیڑوں کو چن کر علیحدہ کر دینا چاہیے. ٹھیک ہے. کویا بننے کے 3 دن بعد ان کو ٹہنیوں اور گٹھوں سے نکال کر الگ کرتے ہیں اور دیکھ لیتے ہیں کہ لاروے مکمل طور پر کویا بن گئے ہیں. اور دیکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ 10-15 کویا کو باری باری اٹھا کر کان کے نزدیک آہستہ آہستہ سے ہلایا جائے. ٹھیک ہے. اگر کیڑا خول میں ہلتا ہوا معلوم ہو تو سمجھ لیں کہ کویا مکمل ہو چکا ہے. ٹھیک ہے. ایسے کوئی جن پر سیاہ دھبے نظر آئیں عموماً بیماری سے متاثر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو صحت مند کویوں سے الگ کر لینا چاہیے تاکہ ان میں بیماری نہ پھیلے. ٹھیک ہے. اور ملی صاحب کویا کو دھوپ میں سیاہ کپڑے سے ڈھانپ کر 5-6 دن تک خشک کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اگر کپڑے سے نہ ڈھانپا جائے تو سورج کی براہ راست جو کرنیں ہیں نا شعاعیں اس کے ریشہ کو خراب کر دیتی ہیں. صحیح. عموماً خشک کویا کا وزن یا ویٹ جو ہے گیلے کوئے سے 1/3 رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور خشک ہونے کے بعد ان کو بوری میں بند کر کے محفوظ جگہ رکھ لینا چاہیے. صحیح. اس کے بعد کویا کو فروخت کر دینا چاہیے. کویا کے خول کی کیمیائی ترکیب بھی میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ ہم نے اس کا کیمیکل انالیسس کیا ہے اور کیمیکل انالیسس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کویا کے خول میں ایک تو فائبروئن ہے اور اسی طرح
سیریسین ہے اور اس طرح چربی اور موم ہے. اچھا. اور اس کے علاوہ رنگین اجزاء اور راکھ بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے سر، ان کی فیصد مقدار کتنی ہوتی ہے؟ یہ فائبرین جو ہے 72 سے 81%، یعنی 72 سے 81% ہوتی ہے، اور سیریسین 19 سے 28% ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور چربی اور موم اس میں سمجھے آدھی 0.5 سے لے کے 1% تک ہوتی ہے. اور رنگین اجزاء، کلرفل بھی کچھ اجزاء ہیں